के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को इतनी तौफीक नहीं है कि दुरूद भी पूरा लिखें कि, तो उसके दरबार में ये हालत है कि एक गवार के मुंह से इतनी बात सुनते ही मारे दहशत के बेहवास हो गए। माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह, इतनी बात लिखना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि वो बेहवास हो गए, ये बात ऐसे ही लोग कर सकते हैं। यानी आप अपने किसी बड़े के लिए भी अगर लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं सोच के, कोई शख्स अपने दोस्त के लिए कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करता है वो और होता है, बाप के लिए, उस्ताद के लिए, पीर के लिए, बुजुर्ग के लिए लहजा बदल देते हैं। दोस्त को तू भी कह लेंगे, तुम भी कह लेंगे और तरह तरह से बात कर लेंगे, लेकिन जब किसी बुजुर्ग की बात करते हैं तो उसमें लहजा, अल्फाज, आदाब होते हैं। तो ये नबी पाक के लिए लिख रहे हैं कि वो मारे दहशत के बेहवास हो गए, यानी कोई लिहाज नहीं। तो यही तो बेअदबी है। अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर सहाबाए किराम को मना कर दिया था कि राइना का लफ्ज नबी को ना कहना। उसके बहुत सी वजूहात में एक वजह यह बताई जाती है कि राई कहते हैं चरवाहे को, शेपर्ड, जो रेवड़ गल्ला वगैरह चराते हैं। तो कोई शख्स इस राइना के लफ्ज को अगर बदल के खींच के राइना कह देता तो इसका मतलब होता हमारे चरवाहे। चूंकि उस लफ्ज में गुंजाइश थी, हालांकि वो यहूदी उस लफ्ज को बोला करते थे, उनके यहाँ ये किसी और माने में इस्तेमाल होता था। अल्लाह ताला ने उस लफ्ज के इस्तेमाल से मुसलमानों को मना कर दिया कि मेरे नबी को ये लफ्ज ही नहीं कहना। यानी जिस लफ्ज में बेअदबी की गुंजाइश थी या कोई और माने हो सकते थे, और ये तो खुल्लम खुल्ला वो लफ्ज लिख रहे हैं, क्या उसके बावजूद भी इन लोगों के लिए कोई गुंजाइश हो सकती है? यकीनन वही शख्स गुंजाइश निकालेगा जो शख्स ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अकीदा रखेगा कि उनकी कोई इज्जत नहीं, और जिसके पास ये है कि बादज खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ये कहेगा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अल्लाह की मखलूकात में सबसे अफजल हैं, वो कभी ऐसे लफ्जों की गुंजाइश पसंद नहीं करेगा। इन्होंने ये गुस्ताखाना लफ्ज लिखे हैं, ये भी असल किताब से दिखा दिए। नंबर 22, उम्मती बज़ाहिर अमल में नबी से बढ़ जाता है, किताब तहज़ीर अन्नास, सफ़ा नंबर 5। मैं उस हवाले को दिखाने से पहले इसी तक़वियतुल ईमान का एक और हवाला दिखा दूं। ये सफ़ा 54 पर ये लिखा है, अल्लाह की शान बहुत बड़ी है कि सब अंबिया और औलिया उसके रूबरू एक जर्रा नाचीज से भी कमतर हैं। ये उसी किताब का हवाला है, यानी जिसमें ये दिखा ना मारे दहशत के बेआवाज, उसी से चंद सतरें पहले ये भी लिखा हुआ है। अंबिया औलिया साफ लफ्ज लिखा है कि अल्लाह के रूबरू एक जर्रा नाचीज से भी कमतर हैं। क्या हमें ये कहने की इजाजत है? ये और बात है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी करते हुए कुछ भी कह लें। देखें, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी करते हुए कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना, ए हमारे परवरदिगार हमने अपनी जानों पर जुल्म किया। तो क्या ज़लमना का लफ्ज जो उन्होंने इस्तेमाल किया उसको बुनियाद बनाकर हम आदम अलैहिस्सलाम को जालिम कह सकते? हरगिज नहीं। एक आजिज़ी करते हुए उन्होंने जो लफ्ज अल्लाह की बारगाह में कहा है उसको हम दलील नहीं बना सकते, और ये साफ कह रहा है कि अल्लाह की शान बहुत बड़ी है, सब अंबिया औलिया उसके रूबरू एक जर्रा नाचीज से कमतर हैं। तो क्या अल्लाह की शान जाहिर करने के लिए यही लफ्ज मिला है? अल्लाह की शान जाहिर करने के लिए तो जरूरी था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाती कि अल्लाह की शान इतनी बड़ी है कि उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बंदा पैदा किया। हुजूर की शान, ये भी तो अल्लाह की शान का बयान था। यानी हुजूर की तौहीन करके अल्लाह की जो शान की जाए, वो बयान की जाए, वो अल्लाह की शान हरगिज नहीं होगी, बल्कि इस तरह तो अल्लाह को नाराज किया जा रहा है। और ये उन्होंने खुल्लम खुल्ला यही हरकत की है। ये अल्फाज उनके देख लें, जो नबी को जर्रा नाचीज से कमतर लिखे, माअज़ अल्लाह, जो चमार से ज्यादा जलील लिखे, वो शख्स खुद ही यकीनन चमार से ज्यादा जलील है। नबी की शान अल्लाह के बारगाह में बहुत बुलंद है। कितनी बुलंद है ये अल्लाह ही जानता है, और अल्लाह ने उनकी शान में पूरा कुरान उतारा है। कुरान पढ़िए, अल्लाह ने सारे नबियों को नाम लेकर पुकारा, या आदमो, या नूहो, या इब्राहिम, या ईसा, या मूसा, लेकिन जब अपने हबीब की बारी आई तो या अय्युहन नबियो, या अय्युहर रसूल, यासीन, ताहा, या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर। अल्लाह ताला अपने बंदे को, अपने अब्दे मुक़द्दस को
بغیر لقب کے، بغیر ادب آداب اور جو القاب ہیں ان کے نہیں پکارتا، اتنی تعظیم دیتا ہے، تو یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ میں خالق ہو کر جب اتنی ان کو تعظیم دے رہا ہوں، تم مخلوق ہو کر کتنی تعظیم دینا۔ تو اندازہ کر لیجئے، اور یہ شخص یہ الفاظ لکھ رہے ہیں۔ اللہ ایسے عقیدے سے اور ایسی باتوں سے بچائے۔ یہ آپ کا وہ سوال، یہ کتاب ہے تحذیر الناس، جن کو بانی کہتے ہیں دارالعلوم دیوبند کا محمد قاسم نانوتوی صاحب۔ پہلے بھی یہ کتاب دکھائی جا چکی ہے، پھر دیکھ لیں اس کا ٹائٹل۔ اس کے صفحہ 5 پر وہ لکھتے ہیں، انبیاء اپنی امت سے اگر ممتاز ہوتے ہیں تو علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بسا اوقات بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں۔ یہ صاف طور پر انہوں نے یہ لکھا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انبیاء اپنی امت سے اگر درجہ زیادہ رکھتے ہیں تو ان کا صاف کہنا یہ ہے کہ یعنی علوم میں، جاننے میں، پہلے تو دوسرا ان کا کہہ رہا ہے کہ جی شیطان کا علم زیادہ ہے، ملک الموت کا علم زیادہ ہے۔ یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر ممتاز ہیں تو علوم میں ممتاز ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے نزدیک کوئی اور کبھی کچھ اور کبھی کچھ باندھ کی بولیاں بولنا ان کا طریقہ ہے۔ باقی رہا عمل، تو عمل میں کہتے ہیں بسا اوقات یعنی اکثر مرتبہ بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں۔ حالانکہ ان کو یہ نہیں معلوم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا صحابی مٹھی بھر جو اللہ کی راہ میں دے، صرف مٹھی بھر جو، اور جو میرا صحابی نہیں وہ احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ کی راہ میں دے، تب بھی وہ میرے صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے اس میں یہ کہیں کہ اس میں عمل کی کیا بات ہے، یہ تو درجے اور ثواب کی بات ہے۔ تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ کیا غیر صحابی کا عمل اور صحابی کا عمل برابر ہو سکتا ہے؟ اس پر اگر ہے تو پھر سپاہ صحابہ کے نام سے شور کیوں ہو رہا ہے؟ پھر یہ ساری باتیں کیوں ہو رہی ہیں کہ غیر صحابی کو صحابی کے برابر نہ مانا جائے اور غیر نبی کے لیے یہ کہا جائے کہ وہ عمل میں بڑھ بھی سکتا ہے؟ تو ماننا پڑے گا کہ ان لوگوں کے نزدیک نبی اور غیر نبی میں کچھ فرق نہیں، یہ نبی کو اپنے جیسا ہی سمجھتے ہیں بلکہ ان سے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں، جبکہ مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ علم کی بات ہو، عمل کی بات ہو، کسی حوالے سے بات ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام مخلوقات میں علم و عمل کے لحاظ سے سب سے زیادہ بلند ہیں، اور اسی لیے ان کا نام احمد بھی ہے، ان کا نام محمد بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ احمد یعنی اللہ کی سب سے زیادہ تعریف کرنے والے۔ وہ کب سے تعریف کر رہے ہیں؟ جب سے ہیں، اور کب سے ہیں؟ وہ ساری کائنات سے پہلے پیدا ہوئے، اور ان کا نام نامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ان کے بارے میں یہ تصور کیا جائے کہ یہ ذات ہی وہ ہے جو تعریف کے لیے پیدا کی گئی۔ ان کی بار بار تعریف کی جائے تو جن کی تعریف خود اللہ کر رہا ہے، جن کی تعریف خود خالق کر رہا ہے، کوئی اگر نہیں بھی کرتا ہے تو کیا مسئلہ؟ اور پھر میں تو اپنی بات یہاں تک کہوں گا کہ کائنات میں ایسا وقت آ سکتا ہے کہ اللہ کی تعریف کرنے والا کوئی نہ رہے، کیونکہ سب کو فنا ہو جائے گی، مگر وہ وقت کبھی نہیں آئے گا کہ نبی کی تعریف کرنے والا کوئی نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نبی کی تعریف کرتا ہے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ کی کوئی ابتدا نہیں، کوئی انتہا نہیں، اور اللہ کا فعل اس کے ساتھ ہے۔ تو کچھ نہیں تھا، اللہ نبی کی تعریف کر رہا تھا، کچھ نہیں ہوگا، اللہ اپنے حبیب کی تعریف کرے گا۔ اور یہ کہتے ہیں جی عمل میں بسا اوقات امتی بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہ لوگ جو یہ باتیں کر رہے ہیں، ان کا مقصد یہ ثابت کرنا کہ ہم لوگ عمل میں بہت زیادہ ہیں نبی سے، تو جو اپنے آپ کو کسی طرح بھی نبی سے افضل یا اعلیٰ سمجھے وہ شخص اسلام کے دائرے